अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स जी। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। आज मैं एक स्टोरी रिवील करने जा रही हूँ जो कि एक न्यूज़ एंकर सुनाएंगी। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो विदाउट वेस्ट ऑफ टाइम हम अपनी वीडियो को स्टार्टिंग की तरफ लेके चलते हैं। एंड टॉपिक मैं आपको बता देती हूँ। ये है जी स्टोरी जो बाकायदा सितारा यासीन की और आयशा अकरम की आपस में। तो इनका आपस में क्या कांटेक्ट है, किस तरह से ये एक दूसरे के साथ कांटेक्ट बना के और ये यूट्यूब पे अपनी वीडियोस अपलोड कर रही हैं और किस तरह के ये काम कर रही हैं, ये सारा कुछ सुनाएंगी आपको एक न्यूज़ एंकर। तो आप सुने उन्हीं की ज़ुबान ही। अस्सलाम व्यूअर्स, मैं हूं जन्नत। वेलकम करती हूं आज की इस वीडियो के अंदर जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं करने जा रही हूं सितारा यासीन को एक्सपोज। और सितारा यासीन वर्सेस मैं करने जा रही हूं आयशा अकरम के। हाँ भी सितारा यासीन के और आयशा अकरम के। पहले सबसे मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि आयशा अकरम जो होती है ये एक पाकिस्तानी खातून है और इसके अलावा जो होती है वो एक टिकटॉकर है और वो लाहौर से बिलोंग करती है और हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल सर्विस हॉस्पिटल में जॉब कर रही थी और एक सही इनकम जो थी वो ले रही थी। लेकिन उनको जुनून चढ़ा कि हाँ भी मैंने सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर मैंने फेमस होना है। और उसने बनाया एक ड्रामा और उसने रचाया एक गेम। और वो ये रचाया कि हाँ भी 14 अगस्त वाले दिन, जिस दिन जो था वो पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, वो गई मीनारे पाकिस्तान पे और उसने लड़कों को खुद उकसाया कि हाँ भी तुम लोग जो होते हैं मेरे कपड़े फाड़ो, मेरी इज़्ज़त को जो होता है वो पामाल करो, मेरी इज़्ज़त को नोचो, मेरे जिस्म को नोचो। और हम इस चीज़ का कभी सोच भी नहीं सकते थे कि हाँ भी एक खातून, एक लड़की जो होती है वो इस हद तक गिर सकती है कि हाँ भी अपनी इज़्ज़त तक जो होती है वो उतार देती है, और वो भी सरेआम बाज़ार में और खुले आम, जहाँ पे इतने ज़्यादा सिर्फ़ और सिर्फ मर्द ही मरते। और फिर उसने पाकिस्तान का नाम ख़राब किया कि हाँ भी पाकिस्तान के मर्द गंदे, पाकिस्तान के मर्द जो होते हैं वो उनमें हवस होती है। इस तरह से उसने फुल जो था वो अपना ड्रामा लगाया सिर्फ़ और सिर्फ किस लिए कि हाँ भी मुझे टिकटॉक पे जो होते हैं वो चंद फॉलोअर्स मिल जाए और मुझे जो होती है फेम की बुलंदियों पे मैं पहुंच जाऊँ। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि हाँ भी इज़्ज़त और ज़िल्लत देने वाली सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। तो अल्लाह ताला को पता था कि हाँ भी इसने क्या काम किया और पाकिस्तान के ऊपर किस तरह से ये दब्बा लगाने जा रही। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो था वो आयशा अकरम और रैम्बो जो उसका साथी था उसको किया एक्सपोज। और सारी दुनिया को आज इस टाइम पता है कि हाँ भी पाकिस्तान एक सेफ़ कंट्री है और पाकिस्तान जानता है कि हाँ भी हमने अपने मुल्क की बेटियों की, अपनी बहनों की हिफाजत जो होती है वो किस तरह से करनी। चंद दरिंदे जो होते हैं हमारे मुल्क जो होते हैं, मुल्क को जो होते हैं वो ख़राब नहीं कर सकते, जिस मुल्क को हम लोगों ने इतनी कुर्बानियों के साथ हासिल किया। अब मैं आपको बताती हूँ, ये तो कहानी हो गई हाँ जी आयशा अकरम की। तो आप लोगों ने क्या करना है, मेरे चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको प्रेस करके बेल आइकन को कर दे प्रेस। अगर आपका दिल चाहे तो फिर आपने सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। अगर आपका दिल नहीं करता तो आपने बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि मुझे सितारा यासीन की तरह जो होते हैं वो बिल्कुल सब्सक्राइबर्स लेने की मुझे कोई जल्दी नहीं है, कोई कुछ नहीं। क्योंकि अल्लाह पाक ने जो मेरे हिस्से में रिस्क लिखा है वो मुझे मिल के ही रहना, चाहे पूरी दुनिया भी उसको रोके लेकिन फिर भी मिल के ही रहना, और ये मेरा यकीन और ईमान है। तो सितारा यासीन जो होती है ये बिल्कुल एक फ़ेक औरत है। आयशा अकरम ने अपने कपड़े जाके उतारे थे मीनारे पाकिस्तान पे, लेकिन सितारा यासीन ने अपने और अपने शोहर की और अपनी माँ की इज़्ज़त उतारी है यूट्यूब के ऊपर। और यूट्यूब पे जो होती है वो झूठ पे झूठ बोलती जा रही है सिर्फ़ और सिर्फ चंद पैसों के लिए। क्योंकि सितारा यासीन के घर की रोटी जो थी वो बिल्कुल नहीं पकती थी और उससे अपने बच्चों की ख्वाहिशात जो थी वो बिल्कुल नहीं पूरी हो रही थी। क्योंकि उसका खुद का कहना है कि हाँ भी उसके शोहर ने बच्चे तो उसको दे दिए लेकिन उसको पालने का ज़रा भी फिक्र नहीं था। क्योंकि उसका खुद का कहना है कि उसका शोहर जो था वो एक कार मैकेनिक था और उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपनी छोटी बेटी के लिए फीडर ले आए। तो उसने सोचा कि हाँ भी बजाय इसके कि मैं सारी उम्र गुर्बत में रहूं और मैं
چند پیسوں کے لیے جو ہوتی ہے وہ ترستی رہوں، تو کیوں نہ میں ایک ایسی فلم بناؤں۔ اس نے خود اس سانگ کے اوپر پرفارم کیا ہے جو کہ سانگ ہے آئی تھنک تیری دلہن سجاؤں گی۔ تو اب مجھے آپ خود بتائیں کہ کون سی عورت ہوتی ہے جو اپنی سوتن کی، اس کا شوہر دوسری شادی کر رہا اور اس کی سوتن گھر آنے والی ہو اور وہ پورا لہنگا شہنگا پہن کے پوری برائڈل خود بن کے اپنے شوہر کی دوسری شادی کے اوپر تیار ہو۔ صرف اور صرف ہر عورت کو پتہ ہے کہ ہاں بھی یہ صرف ایک رچایا ہوا ڈرامہ ہے، اور جو لوگ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ بھی صرف اور صرف اس ڈرامے کا حصہ بن رہے ہیں کہ ہاں بھی چند ویوز ہمیں مل جائے، چند سبسکرائبرز مل جائے۔ لیکن میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گی کہ خدا کا کچھ خوف کریں، کیونکہ آپ لوگوں نے بھی کل کو مرنا اور ہم لوگوں نے بھی مرنا ہی ہے۔ اب کیا پتہ تو میں نے آج مرنا، کل مرنا، کب مرنا، لیکن موت کو جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اور جھوٹے کا ساتھ جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی نہیں دینا چاہیے، کیونکہ ایک جھوٹ بولو گے تو 100 جھوٹ جو ہوتے ہیں اس کو چھپانے کے لیے بولیں گے۔ سارہ یاسین نے جو ہوتی ہے وہ سٹوری جو ہوتی ہے وہ شعیب بھائی کے لیے، کیونکہ شعیب بھائی کی جو ہوتی ہے وہ دوسری شادی ہے جویریہ کے ساتھ، اور پہلی شادی جو تھی وہ ان کی کس طرح سے ایکسپوز ہوئی، انہوں نے بہت پہلے جو ہوتے اپنے چینل کے اوپر ایک پرینک بنا کے جو ہوتا ہے وہ بھی شو کیا۔ ستارہ یاسین تھی ان کی فرینڈ، اور وہ ساری چٹ چیٹ ان سے بات چیت کرتی رہتی تھی۔ اس نے کہا کیوں نہ میں اس چیز کو بالکل فل ڈرامہ ہی جو ہوتے یوٹیوب کے اوپر شو کروں۔ تو جیسے ہی انہوں نے اس چیز کو شو کیا، مینٹلی ٹینشن تمام لوگوں کو دے دی کہ ہاں بھی، اور لوگوں کی، عورتوں کی بہت زیادہ سمپتھی حاصل کی، ہمدردی حاصل کی، کیونکہ پاکستان ہو یا انڈیا ہو یا بنگلہ دیش ہو، کوئی بھی اس طرح کا ملک ہو، تو کیا ہوتا ہے کہ ہر عورت کے ساتھ جو ہوتا ہے نا یہ ساری باتیں ہوتی رہتی۔ جیسے کسی بھی لڑکی کی نئی نئی شادی ہوتی ہے تو سب کے سسرال میں تقریباً ایک جیسا ہی جو ہوتا ہے وہ رویہ ہوتا ہے، اس کو ساری چیزیں برداشت کرنا پڑتی ہیں۔ تو ستارہ یاسین نے اسی چیز کا فائدہ اٹھایا اور انہی ایموشنز کا جو تھا وہ عورتوں کا فائدہ اٹھایا اور ان لوگوں کی سمپتھی حاصل کی۔ تو میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گی کہ ہاں بھی یہ صرف اور صرف اس کی من گھڑت کہانی، اگر اس کی من گھڑت کہانی نہیں ہے تو جو لوگ اس کے گھر آنا چاہتے ہیں، زنیرہ مہم اس کے گھر آنا چاہتی ہے، اس کے علاوہ جو ہوتی ہے شعیب بھائی اس کے گھر آنا چاہتے تو یہ ان کو اپنے گھر کا ایڈریس کیوں نہیں دیتی، ان کو کیوں نہیں انوائٹ کرتی۔ اور دوسری بات آپ لوگ کو یہ بتاتی چلوں، جو بھی جیسے میں اب اس کے خلاف جو ہوتی وہ ویڈیو بنا رہی، حالانکہ میں خلاف نہیں بنا رہی، میں جو بات ٹھیک ہے میں اس بات پہ بنا رہی ہوں، نہ میں ستارہ یاسین کے کل خلاف تھی، نہ میں ستارہ یاسین کے آج خلاف ہوں۔ ستارہ یاسین میری بڑی بہن ہے تو میں اس کے ساتھ ہوں، لیکن ساتھ میں اس کے تب ہوں اگر وہ سچ بولتی، پھر میں اس کے ساتھ ہوں، ورنہ میں اس کے ساتھ بالکل نہیں ہوں، کیونکہ جو ہوتا ہے سچ کا وہ کہتے ہیں کوئی آنچ نہیں ہوتی اور جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے۔ تو اس لیے جو ہوتا ہے وہ سچ کا ساتھ دے رہی ہوں، اور اسی لیے میں اپنے سننے والوں کو بھی یہ کہوں گی کہ ہاں بھی ستارہ یاسین کو ایکسپوز کرے، تاکہ جس طرح سے عائشہ اکرم کا حال ہوا ہے سیم اسی طرح سے ستارہ یاسین کا حال ہو، اور پوری دنیا میں یہ میسج جائے گا اور پورے پاکستان کی لڑکیوں کو یہ پتہ چلے کہ ہاں بھی اس طرح کا ٹوپی ڈرامہ لگا کے ہم لوگوں نے پاکستان کا نام نہیں خراب کرنا، محنت کر کے آگے پہنچنا ہے۔ کیونکہ ستارہ یاسین آنے والے لوگوں کو یہ پیغام دے رہی کہ اگر آپ سے سبسکرائبرز گین نہیں ہوتے، اگر آپ سے واچ ٹائم جو ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا، اگر آپ کو پیسے نہیں آتے تو آپ کوئی نہ کوئی ڈرامہ لگاؤ، اپنے اس طرح سے اپنی فلم کریٹ کرو، کسی بھی انڈیا کا ڈرامہ لے لو، کوئی بھی